बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान को गिराने के लिए क्या क्या पापड़ नहीं बेले गए। सबसे पहले गड़ी ले लाई गई, फिर कह लें जी बमनू का फंडिंग आ गया, फिर टेरियान केस चला दिया गया, तरह तरह के केसेस उन पर बना दिए गए। 100 से ज़ायद उन पर मुकदमा दर्ज हैं। क्यों हैं? इस वजह से कि किसी तरीके से इनको सियासत की दौड़ से बाहर करना है, लेकिन ये उनसे हो नहीं पा रहा। और जो ताकतवर हलके हैं वो भी ऐसा करने से कासिर हैं और सर पकड़ कर बैठ गए हैं कि हम किस तरह से इस एक बंदे को उठाकर बाहर फेंकें, लेकिन ऐसा हो नहीं पा रहा। तो आप देखिए कि कभी किस्तों किस्तों पे ना इनके ख़िलाफ़ चीज़ें लेकर आते हैं। कभी गड़ी ले आए, कभी ले आए जी ममनुआ फंडिंग केस, टरियान केस। तो अब एक मुफ्ती भी टपक पड़ा है आके, और ये वो मुफ्ती है जो आप कह लें कि आस्तीन का सांप है। और इमरान खान के लिए वही बात है कि उनकी कमज़ोरी है सबसे बड़ी कि वो हर किसी पर ट्रस्ट करते हैं। उन्होंने एक बार फिर ट्रस्ट किया है इस मौलवी पर, और वो उसने उसी को काट दिया है। तो आप ये देखिए कि ये क्यों हो रहा है। ये मैं मुफ्ती पर तो आता हूँ, लेकिन ये हुआ क्यों? इसका जो पहलू है वो ये है कि इन्होंने देखा कि अब अदालत ने तो दो टोक कह दिया कि इलेक्शन होने ही होने हैं, और अब इनको नज़र आ रहा है कि इलेक्शन करवाने हैं। तो अब ये शोशा छोड़ा जा रहा है इमरान खान के ख़िलाफ़। अब ये भी केस बनाने की कोशिश की जा रही है। गो के बहुत से कानूनी माहिरीन इस हवाले से इतफाक़ करते हैं कि ये कोई ऐसा केस नहीं है जिस पर इमरान खान को कोई कानूनी तौर पर सज़ा दी जाए। ये एक शरई या अखलाकी मामला तो कहा जा सकता है, लेकिन कानूनी तौर पर ऐसा नहीं हो सकता कि इमरान खान को इस पर सज़ा मिल जाए जो वो कह रहे हैं कि जी दूसरा निकाह पढ़ाया गया, मुफ्ती सईद जो बता रहे हैं। अब मैं आपको ये बताऊं कि मुफ्ती सईद, अब वो इसके बारे में कहा जा रहा है कि वादा माफ़ गवाह बन गया। वादा माफ़ गवाह किस तरह से बन गया कि ये अच्छा, और इसकी एक तारीख है। एक बार नहीं बना, ये पहले भी बना। वो कैसे बना कि आपको याद होगा ऑपरेशन खिलाफत। ऑपरेशन खिलाफत क्या था? ऑपरेशन खिलाफत था कि बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ जो कुछ जनरलों ने मिलकर इनकी हुकूमत गिराने के लिए साजिश की थी, तो उसमें इनका भी एक बहुत बड़ा रोल था। तो जब अब आप माजी देखें कि अगर इस बंदे का उसमें रोल था, मोहतरमा की हुकूमत गिराने के लिए इसने कोशिश की जनरलों के साथ मिलकर, तो आप ये देखिए कि इस बंदे को कोई सियासी फ़ायदा तो होगा, कोई वजारत, कोई कह लें कि बड़ा ओहदा। या अब देखें ना कि अब भी जो ये इन्होंने की है वो भी शायद इस वजह से की हो कि वो चाह रहे हो कि इमरान खान जो है कोई इनको ओहदा देते इनकी कबीना में, लेकिन इनको ओहदा नहीं मिला। तो शायद अब इन्होंने तंग आकर इस तरह से बातें करना शुरू कर दी हैं। आपको याद होगा उन्होंने पहला इंटरव्यू जो इमरान खान के दूसरे निकाह के हवाले से दिया था वो जावेद चौधरी को दिया था। फिर जावेद चौधरी ने उसको हाईलाइट करने की कोशिश की थी, और अब एक बार फिर ये तवज्जो का मरकज़ बन गया है, क्योंकि ये केस बाकायदा तौर पर पटिशन जो है वो दायर हो गई है सेशन कोर्ट के अंदर। और अब देखते हैं कि इस पर क्या फ़ैसला होता है। और बहरहाल मुफ्ती सईद ने जो है वो इस हवाले से अपना बयान हल्फी भी जमा करा दिया है कि वो कहते हैं कि 1 जनवरी को इमरान खान ने कहा था कि मेरा निकाह पढ़ा दें बशरा बीवी के साथ, क्योंकि मैं अगर 1 जनवरी को मेरा निकाह पढ़ाएंगे तो मैं वज़ीर आज़म बन जाऊँगा। लेकिन इसके अगले महीने बाद इमरान साहब ने बताया कि दोबारा निकाह पढ़ा दिया जाए। तो बहरहाल फिर दोबारा निकाह पढ़ाया गया। तो उस टाइम मुफ्ती साहब कोई मज़म्मत करते, रजिस्ट करते कि अगर वाकई कुछ गलत हो रहा था, और इतनी देर तक ये खामोश रहे, इसकी क्या वजह थी, ये भी देखने से ताल्लुक़ रखती है बात। तो ये खामोश रहे और अब बोल पड़े, और वो भी ऐसे वक्त में जब ये सारा मामला चल रहा है इलेक्शन में। तो या तो फिर मुफ्ती साहब को कोई लालच लग चुका है, या फिर अब उनको कोई ओहदे का लालच दिया गया होगा। दबाव तो उन पर नहीं लगता मुझे, और तो बड़े खुलकर बात कर रहे हैं। और ये वही आदमी है जो पहले कहते हैं कि अगर खातून कह दे कि मैं ठीक हूँ तो फिर निकाह पढ़ा दिया जाता है। लेकिन अब ये अपने ही बयान से फिरते हुए नज़र आ रहे हैं। कैसा आदमी है मुझे समझ नहीं आता कि देखें ना किस तरह से एक और बंदा तैयार किया है, प्लांट किया गया है इमरान खान को दबाने के लिए कि ये केस से आप क्या कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा साख मुतासर कर सकते हैं। उसके अलावा तो आप कुछ नहीं कर सकते। कोई आप उनको कानूनी तौर पर नहल नहीं कर सकते। आप बड़ी कोशिशें करेंगे। अब मुफ्ती सईद के पीछे बहुत सारे लोग हैं, जो पूरी पीडीएम हुकूमत है वो भी सपोर्ट करेगी, कुछ जो गैबी क़ुव्वतें हैं वो भी इनको सपोर्ट करेगी, क्योंकि किसी तरीके से इमरान खान का रास्ता रोकना है। तो वो तो पूरी कोशिश कर रहे हैं। तो आप ये देखें ना, अब मैं आपको बताऊं कि इमरान खान ने वो शख्स है जिसने इस्लामोफोबिया पर बात की। अभी मैं बात क्यों कर रहा हूँ, ये मैं इसलिए कर रहा हूँ कि एक तो जो कीचड़ उछाला जा रहा है, किरदार कुशी की जा रही है कैसे आदमी की, तो उसके फिर वो पहलू भी बताया जाना चाहिए जिसकी बेस पर लोग उसको पसंद करते हैं। वो उसने इस्लाम का जो परचम है वो बुलंद करने के लिए इस्लामोफोबिया डे मनवाया उन काफिरों से जो इस्लाम को अंडर एस्टिमेट करने की कोशिश करते थे। तो
آپ نے اس کا کریڈٹ جو ہے وہ پس پردہ ڈال کر آپ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ بندہ ایسا ہے، اس کے کریکٹر پر بات کر رہے ہیں، تو پوری طریقے سے بات کریں نا، ہر پہلو پر پھر بات کریں. تو اب تو یہ تو بات الگ بات ہے کہ دوبارہ نکاح ہوا نہیں ہوا، لیکن یہ بات میں آپ کو بتاؤں کہ عمران خان کے حوالے سے یہ بہت سارے کالمسٹ، بہت سارے نون لیگ کی طرف جھکاؤ رکھنے والے صحافی کہتے رہے کہ عمران خان جو ہیں وہ توہم پرست ہیں، اور وہ یقین کر لیتے ہیں ایسی باتوں پر کہ اگر کہا جائے ان کو کہ آپ کو اس دن آپ وزیر اعظم بن جائیں گے، لیکن اس سے پہلے آپ نے یہ کام کرنا ہے تو وہ کر گزریں گے. تو اس وجہ سے ہی عمران خان نے یہ شادی بھی کی کہ وہ وزیر اعظم بن جائیں. تو اسی کا پرچار کر رہے ہیں کہ مفتی سعید. تو آپ یہاں سے آئیڈیا لگا لیں کہ ان کے کیا عزائم ہو سکتے ہیں اور یہ کیا کر رہے ہیں. تو بہرحال اچھا ایک اور آپ کو مزے کی بات بتاؤں کہ کچھ صحافی خبر دے رہے ہیں کہ یہ جو باجوہ کے سسر ہیں ان کا بھی دوسری بار نکاح پڑھایا تھا اور اسی مفتی نے پڑھایا تھا. تو اب اس کی ڈیٹیل آپ خود ہی جو ہے نا وہ چیک کر لیں کہ کیوں نکاح پڑھایا گیا، لیکن بہرحال دوسری دفعہ نکاح پڑھایا گیا تھا باجوہ کے سسر کا. تو بہت سارے لوگوں کا دوسری دفعہ نکاح ہو جاتا ہے. اب اس پر کوئی آپ کہہ لیں کہ باہر آ کر باتیں کرنا شروع کر دیں تو یہ تو کچھ اور ہی عزائم جو ہے وہ شو کرتا ہے کہ کوئی یا تو یہ کسی سازش میں آ گئے ہیں، لیکن کوئی دودھ پیتا بچا تو نہیں کہ فل طور پر جو ہے وہ ٹریپ بھی ہو جائے. لالچ ہو سکتا ہے، کوئی عمران خان سے بہت دشمنی ہو سکتی ہے جو اب آڑے آ رہی ہے اور وہ اس طرح سے بات کر رہے ہیں. لیکن کب تک ایسے چلے گا کہ جو مرضی کرتے چلے جائیں، ان کا کچھ بننے والا نہیں ہے. یہ عمران خان کو جتنا مرضی دبا لیں، لیکن عمران خان جو ہیں وہ کسی صورت دبنے والے نہیں ہیں، نہ وہ دبیں گے. آپ دیکھیے کہ اچھا ایک اور بھی مجھے اس کا نظر آ رہا ہے کہ دیکھیں ابھی ریسنٹلی مریم نواز کے وہ کلپس وائرل ہوئے انٹرویو کے منظور علی خان کے ساتھ جو کہہ لیں کہ سینسرڈ تھے، جو زبردستی روکے گئے تھے. تو اس میں بی ایم ڈبلیو کا بھی ذکر تھا. تو شاید میرا خیال سے ابھی مفتی صاحب ان کی بی ایم ڈبلیو بچانے نکل پڑے ہیں، کیونکہ سوشل میڈیا پر تو اسی کا چرچا ہے. تو اسے شاید توجہ ڈائیورٹ کرنے کے لیے عمران خان کی طرف مبذول کر دی گئی ہے. کیونکہ آپ یہ بھی دیکھیے نا کہ ابھی عمران خان تو باہر بھی نہیں نکل رہے، ابھی تو وہ ٹھنڈ پروگرام ڈالے ہوئے ہیں، ابھی وہ کارکنوں کے ساتھ افطاری کر رہے ہیں روزانہ کی بنیاد پر، عورتوں سے زیادہ کچھ بھی نہیں کر رہے. تو خطاب بھی بڑے کم کم ہیں. تو اس کے باوجود اگر کوئی اس طرح کی حرکتیں ہو رہی ہیں عمران خان کے خلاف، ان کے خلاف پروپیگنڈا ہو رہا ہے، سازش ہو رہی ہے، تو اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جو مریم نواز ہیں کیونکہ اب وہ ہائی لائٹ ہو رہی ہیں، کیونکہ وہ سبکی کا باعث بن رہی ہیں پوری نون لیگ کے لیے، نواز شریف کے لیے. تو وہ ڈیفینڈ ہی نہیں کر پائی اپنے اثاثوں کو، اپنے ایسٹس کو، گاڑیوں کو، اپنی دولتوں کو، اپنی جائیدادوں کو. پہلے بھی انہوں نے مروایا تھا نواز شریف کو کہ میری تو لندن میں کیا، میری پاکستان میں تو کوئی جائیداد نہیں. پھر کونے خدرے میں ہر جگہ پہ ان کی جائیدادیں ہی جائیدادیں نکلتی ہوئی نظر آئی. تو اس بار بھی ایسا ہی کچھ مناظر دیکھنے کو ملے ہیں کہ ایک بار پھر مریم نواز جو ہیں وہ اپنی ہی دولت کو ڈیفینڈ نہیں کر سکی. جس طرح ٹھیک حمزہ شہباز کہتے تھے کہ مجھے نہیں پتہ میرے اکاؤنٹ میں کیسے پیسے آ گئے، کوئی پتہ نہیں غیبی مخلوق نے ڈال دیے، کوئی جن نے ڈال دیے پیسے، تو مجھے نہیں پتہ یہ کہاں سے پیسے آئے ہیں. تو یہ تو ان کا حال ہے. یہ خود جو ہے نا یہ جوکرز ہیں، سیاسی جوکرز ہیں، اور خود ہی اپنا مذاق بنوا رہے ہیں. لیکن بہرحال اب یہ جو پتہ انہوں نے کھیلا ہے، جو یہ کہہ لیں کہ چلا ہوا کارتوس ہے پہلے ہی. یہ آلریڈی بدنام زمانہ مفتی ہیں، اور ان کی کیا سیاست میں پیچھے کردار رہا ہے وہ بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے. تو یہ دیکھتے ہوئے ان کا کردار، سیاسی کردار دیکھتے ہوئے جو انہوں نے رول پلے کیا ہے، اس کو دیکھتے ہوئے اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے کہ ان کے ذہن کیا ہیں. تو اب تک لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.